काफ़ी जो टीम सेलेक्ट की है पाकिस्तान लोग हैं, दे आर वेरी एक्सपीरियंस वर्सटाइल और बहुत सारे इनोवेटिव आइडियाज़ जो मेरे माइंड में आते थे और बाकी कमेटी मेंबर्स के माइंड में आते कि हमें ये करना चाहिए। हम अपना आइडिया प्लॉट करते थे एंड ही मेड इट पॉसिबल, जिसकी बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, जिसमें से एक ऑन जॉब ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि यंग इंजीनियर आफ्टर द ग्रेजुएशन, और उसमें अराउंड 5000 इंजीनियर्स अक्रॉस पाकिस्तान फैसिलिटेट हुए हैं। इसके अलावा PMP, मतलब ये तो अब सबको ही पता चल गया है। उसके अलावा हमने सॉफ्ट स्किल्स पे बड़ा काम किया, क्योंकि मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इंजीनियर की टेक्निकल स्किल्स तो होती हैं, लेकिन वो जहाँ लैक करता है वो उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं। उसका मतलब ऐसी कम्युनिकेशन स्किल्स अगर आपके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला अम्मा बाद। जनाब मोहतरम चेयरमैन साहब नजीब अरुण साहब, वाइस प्रेसिडेंट नेस्पाक और हमारे कैंडिडेट वाइस चेयरमैन के SNNA के इंजीनियर्स, LDA के इंजीनियर्स, मुख्तलिफ शोबों के इंजीनियर्स, तमाम ब्रदर इंजीनियर्स, तमाम सिस्टर इंजीनियर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज इस तकरीब को हम इलेक्शन और पॉलिटिकल तकरीब से ज़्यादा एक इंटरैक्टिव सेक्शन रखना चाहते थे, और इंटरैक्टिव सेशन का मकसद ये था कि अक्सर हमारे दोस्तों में एक क्वेश्चन उठता है कि ये जो PEC है शायद ये उसी तरह का टूथलेस और स्पाइनलेस ऑर्गेनाइजेशन है जो हुआ करते थे, और इसीलिए आज हमने इनकम्बेंट चेयरमैन नजीब अरुण साहब को भी यही इनवाइट किया है कि आज हम रूबरू एक दूसरे से बात करें। हम एक ऐसा सेशन रखें कि माइक आपको दें, आप क्वेश्चन करें और हम आपके उन क्वेश्चन और सवालात के जवाब दे सकें कि PEC है क्या, PEC का रोल क्या है, PEC की जन्म कुंडली क्या है, ये आई कहाँ से, इसका किरदार क्या है और ये क्या करने जा रही है। काफ़ी सारे हमारे दोस्तों ने, नाजिश ने, फ़रक ने, एहसन साहब ने, मीर मसूद साहब ने काफ़ी सारी चीज़ों पे गुफ्तगू की। मैं इस वक्त भी मेंबर हूँ गवर्निंग बॉडी का। मुझे मौका मिला इस 3 सालों में पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के यंग इंजीनियर डेवलपमेंट कमेटी के कन्वीनर और साथ साथ उनके फाइनेंस और बजट कमेटी के कन्वीनर का। और ये जैसे इन्होंने कहा, मैं चंद चीज़ें आप लोगों की गोशगुजार करना चाहूँगा कि हमने टारगेट किया चेयरमैन साहब के विजन के मुताबिक फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को। इंजीनियर की बुनियाद कहाँ से है? इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से है। फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। फ्रस्ट्रेशन की इब्तिदा फाइनल ईयर से शुरू होती है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में बंदा फिर भी जरा मौज मस्ती में होता है, ये नज़र नहीं आता। पता नहीं क्या हो जाता है। वो डॉक्टर्स जो बड़े हम्बल और इंट्रोवर्ट होते हैं मेडिकल कॉलेज में, वो हमसे तेज निकल आते हैं। ये एक उल्टा साइकिल चल रही है। हालांकि जितना टैलेंट अल्लाह ताला ने इनको दिया हुआ है, शायद ही किसी शोबे को दिया हुआ, क्योंकि इनमें एनालिटिकल स्किल्स है, और जिसमें एनालिटिकल स्किल्स हो वो कहीं भी मार नहीं खाता। तो मेरी दरख्वास्त ये है कि मैं आपकी तरफ देखता हूँ कि कोई आएगा मसीहा और वो हमारे नसीब को बदलेगा, वो हमारी पहचान बनाएगा। आपकी पहचान किसी ने नहीं बनानी, आपकी पहचान आपने खुद बनानी है। आपने अपने आप को पहले खुद एक प्रोडक्ट लाना है, तो फिर जाके इंशाल्लाह ये मुल्क में मानेंगे कि इंजीनियर का जो ड्यू मुकाम है वो कैसे उनको मिल रहा है। So, before inviting the Chairman Pakistan Engineering Council, let's have an eye on the documentary which have been made for the last tenure, the achievements and the challenges. So, if you could please play audio के साथ
جو بنی آج سے 48 سال پہلے پورے انجینئرنگ پروفیشن کو ریگولیٹ کریں. A man bifocus, a man with a mission. Chairman PEC, Engineer Mohammad Nasheed Ali. اپنی عمر اور 3 سال کے ٹینیور قرآن سے موسوم اے میرے رب میرے لیے میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں. یہاں موجود سینئر انجینئرز، میری بیٹیاں جو یہاں پر خواتین انجینئرز ہیں، نوجوان انجینئرز، آج جب میں آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں تو اپنے ٹینیور کے 2 سال 11 مہینے گزار چکا ہوں. 6 ستمبر تک، کیونکہ میں نے 7 ستمبر کو حلف لیا تھا 2021 کے اندر، تو 6 ستمبر کو میرا ٹینیور پورا ہو جائے گا. یہ کام اللہ کی مہربانی سے میں نے عبادت کی طرح کیا، کیونکہ 2018 کے اندر میں قومی اسمبلی کا ممبر بن چکا تھا. 3 سال 8 مہینے میں قومی اسمبلی کے اندر بیٹھا اور 1 سال 4 مہینے میں قومی اسمبلی سے باہر بیٹھا استعفیٰ دے کے. لیکن میں نے 22 سال محنت کی تھی کہ ہم اس ملک کے ایوانوں تک پہنچے، اور چونکہ میری یہ سوچ تھی، میری یہ فکر تھی کہ ہم اس ملک کو ٹاپ ڈاؤن جا کے صحیح کریں گے. پہلے اسلام آباد پہنچیں گے، قربانی دیں گے، اپنا حق چھوڑیں گے اور پھر یہ ملک ترقی کرے گا. اس سفر کے اندر مجھے پاکستان انجینئرنگ کونسل کے اندر بھی آپ نے وقتاً میرا نام سنا ہوگا. 2011 کا الیکشن بھی میں نے لڑا، 15 کا بھی لڑا، 18 کا بھی لڑایا، لیکن میں نے جدوجہد کو جاری رکھا. تابق یہ کہ اللہ کی مہربانی 2021 کے اندر اتری اور پورے کا پورا پینل جس میں 70% لوگ پہلی دفعہ الیکٹ ہوئے تھے، ہم نے سوئچ کیا اور پاکستان انجینئرنگ کونسل کو چلانے کا مجھے موقع ملا. آج میرے دائیں ہاتھ پہ ناصر خلیلی کھڑے ہوئے ہیں. یہ مجھ کو 2010 میں ملے تھے، اسی شہر لاہور میں ملے تھے. ان کا تعلق ڈومیسائل صوبے خیبر پختونخوا کا ہے. میرے ساتھ جڑ گئے اور آج ہمارے ساتھ 14 سال گزرے. ابھی میں نے ان کی تقریر سنی، میں ان پہ فخر کرتا ہوں کہ جو لیگیسی ہوتی ہے، لیڈرشپ اپنا کام کرتی ہے. میری عمر 69 سال ہے، 69 سال. میرا بڑا بیٹا 40 سال کا ہے، ایک 37 سال کا ہے، ایک 35 سال کا ہے. تینوں نے امریکہ سے پڑھا، تینوں پاکستان کے اندر ہیں، یہیں پہ آگے بسے ہیں. 32 سال کی عمر میں 37 سال پہلے میں بھی کشتیاں جلا کے امریکہ سے MS کر کے پاکستان آیا تھا اور جوان تھا. 32 سال میری عمر خواب آنکھوں میں تھے کہ پاکستان کو ہم انشاءاللہ تعالی ایک طاقتور ملک اور ترقی یافتہ ملک اور دنیا کی قوموں کے درمیان میں ایک منفرد ملک بنائیں گے. میں اس خواب کے پیچھے بھاگتا رہا ہوں، آج بھی اس عمر میں بھاگ رہا ہوں. تو ناصر خلیلی صاحب نے جو باتیں کی اس میں کور کر لی. اس کے بعد میری یہاں پہ احسان انور صاحب سے 2 ہفتے پہلے ملاقات ہوئی، کیونکہ جب ہم کسی مقصد کے لیے نکلتے ہیں، اگر ہماری نیتیں صاف ہو، اگر ہمارا جذبہ اور یقین پختہ ہو،
تو اللہ کی مدد ضرور آتی ہے. آج یہاں پہ ریلوے کے دوست بھی ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کے بھی ہیں, نیسباگ کے دوست بھی ہیں, ریئل ٹائم میں پروفیشنل انجینئرز بھی ہیں, اور یونیورسٹیز کے لوگ بھی ہیں, نوجوان بھی ہیں. سب سے بڑی ذمہ داری میرے نوجوانوں کی ہے, کیونکہ میں نے اپنی زندگی گزار لی. آپ نے اگلے 40, 45, 50 سال اس ملک کے اندر زندہ رہنا ہے. یہ جو باتیں آپ نے سنی, یہ اس خواب کی تعبیر کے پیچھے میں گیا تھا. جب مجھے 22 سال جدوجہد کے بعد میں MNA بنا, تو میں نے وہاں بھی آپ کی انجینئرنگ کے سر کے تاج کو اوپر رکھا. پاکستان کی تاریخ کا پہلا MNA بنا, پہلا کہ جس نے 1 روپیہ سرکاری خزانے سے نہیں دیا. آپ کسی کو جانتے ہیں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں جو 22 سال جدوجہد کر کے MNA بنے, اور نہ تنخواہ لے, نہ سیشن کا الاؤنس لے, نہ جہاز کا ٹکٹ لے کراچی سے آنے جانے کا, نہ وہ گھر پارلیمنٹری لاج جو ملتا ہے ہر مہینے کو ملتا ہے, جو اسلام آباد سے باہر کا ہوتا ہے, وہ بھی نہیں دیا. انٹرنیشنل بھی گیا تو اپنے خرچے کے اکاؤنٹ ہی نہیں کھولا, کیونکہ جب آپ اپنا ہاتھ چھوڑنا سیکھ جاتے ہیں تو اللہ کی خصوصی مدد ملتی ہے, پھر آپ بڑا کام کر سکتے ہیں. پھر آپ کو اپنے ساتھ اچھے دوست ملتے ہیں, نوجوان دوست ملتے ہیں. یہ مجھ سے جو میں 12 سال چھوٹے ہیں, یہ مجھ سے 20 سال چھوٹے ہیں. تو یہ لیگیسی مجھے یقین ہے کہ اور جو نوجوان وہاں ہیں, یہ یہاں جو کام ہمارے نوجوانوں نے کیا پورے ملک میں کیا, ان کا بھی میں نام ضرور لوں گا. یہ جو ہماری کنڈکٹ کر رہی ہیں ناظر انجینئر, ناظر یہ بھی انجینئر ہے, باقی بھی جو سب یہاں پر انجینئرز ہیں. انجینئرز کی خود اعتمادی, انجینئرز کی سیلف اسٹیم, انجینئرز کی پرائڈ, کیونکہ یہ تو وہ بہترین بچے تھے. آپ میں سے ہر ایک وہ بہترین بچہ تھا جس نے FSC کے اندر نمبر لایا اور پھر انجینئر بنا. میں جس کانووکیشن میں جاتا ہوں, جب نوجوانوں سے مخاطب ہوتا ہوں, میں ان سے معافی مانگتا ہوں, اپنی نسل کی طرف سے معافی مانگتا ہوں, اپنے بچوں سے معافی مانگتا ہوں کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان آج بھی غربت کی گہرائیوں میں پھنسا ہوا ہے. ہم پینے کے صاف پانی کو ترس رہے ہیں, ہم بجلی, مہنگی بجلی اور لوڈ شیڈنگ کو بھگت رہے ہیں. تو پاکستان کے انجینئر نے وہ چیلنج, ایک تو اس کو مواقع نہیں دیے گئے, اس کو ذمہ داریاں نہیں سونپی گئی. ابھی یہاں سے اسٹیٹ سے ناصر بھائی نے کہا تھا کورٹس کے فیصلے موجود ہیں, اور میں آپ کو میری عمر 69 سال ہو گئی ہے, لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ PEC کے پاس اسپائن بھی ہے, اور PEC کے پاس ایسے دانت ہیں, ٹوتھ بھی ہیں, ٹیپ بھی ہیں, کہ جو اگر کسی کو کاٹے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ انجینئر کے حقوق لے کے آئے گا. یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ ہوا میں نہیں کر رہا. آپ جائیے اور گوگل کر کے اپنے ایکٹ کو پڑھیے. یہ 3 سال جو میں نے لگائے, مجھے کہاں سے طاقت ملی, مجھے کہاں سے اتنی ہمت آئی کہ میں نے HEC کے اوپر, ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اوپر, جب انہوں نے ذاتی کی غلط نوٹیفیکیشن نکالا تو کیس بھی کیا, جیتے بھی. 50 سالہ جو ایک جھگڑا چل رہا تھا ٹیکنالوجسٹ کا اور انجینئر کا, وہ طے کرا دیا ہمیشہ کے لیے اللہ کی مہربانی سے. جب پیپرا, کیونکہ اسلام آباد شہر اقتدار ہے, طاقت کا شہر ہے, کیا لاہور, کیا کراچی, کیا کوئٹہ, سب لوگ وہاں پر جہازوں میں بھر بھر کے جاتے ہیں اور وہاں سے اپنے کام کرانے کے لیے جاتے ہیں. طاقت کا اپنا گھمنڈ ہے. جب پیپرا نے 10 درازی کی PEC ایکٹ کے مطابق کس چیز کے اوپر 10 درازی کی کہ انجینئرنگ ورکس اینڈ سروسز ٹیکنیکل ایریا ہے, اس کی جو اسٹینڈرڈ فٹنگ ڈاکومنٹس ہے
वो पीएचडी का राइट है कि वो बनाए, ये पहले से था। तो हम पेपरा को भी कोर्ट में ले गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहां पर भी अल्लाह की मेहरबानी से स्टे ऑर्डर हासिल किया। देखिए, मैं प्राइवेट सेक्टर का आदमी था, ख्वाब जरूर मैंने देखा, मैंने रात को नौकरी करके इंजीनियरिंग पढ़ी थी। ये जितने लोग हमारे इंजीनियर्स, मैं समझता हूँ, मैं यकीन दिलाता हूँ, मैं इसकी जमानत लेता हूँ यंग इंजीनियर्स के सामने कि पाकिस्तान में आपका रास्ता कोई नहीं रोक सकता। आपने मेहनत करनी होगी, मौके देना, आपकी तरबियत करना, जैसे हीरे की तराश खराश की जाती है, हीरा भी एक पत्थर है, उसकी तराश खराश की जाएगी तो इंशाअल्लाह उसके अंदर से उसकी वैल्यू बढ़ेगी, उसकी शान निकलेगी, उसकी चमक दमक, क्योंकि यहाँ तो खजाना है आप में से हर एक। क्योंकि हम भी 4 बहन भाई थे, 3 एक मेरी बहन और 2 भाई डॉक्टर बनने निकले, मैं इंजीनियर बनने निकला। सब नहीं बनते, जिनके नंबर आते हैं, जो उस मैयार को पूरा करते हैं, वो बनते हैं। और किसी ने, आचार्य भाई ने कहा था कि इंजीनियर तो वाइब्रेंट होता है, इंजीनियर तो के जहन में तो हर बुद्धि को सुलझाने की सलाहियत होती है, फिर इंजीनियर का पीछे चला गया। तो मैंने जो इस शहर इक़्तिदार में 28 साल 27 साल मैंने सियासत में लगाए, उसमें भी मेरी तरबियत हुई। अल्लाह ताला के पास कोई चीज छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी रायगा नहीं जाती, लेकिन ये जो 6 साल मैंने इस्लामाबाद में लगाए, तो आप इंजीनियर हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान की बीमारी की मैं एक ही तशखीस कर सका। आप कितने बड़े इंजीनियर, कितने बड़े पीएचडी, कितने बड़े साइंसदान बन जाए, जब बीमार होंगे तो डॉक्टर के मोहताज हो रहे होंगे। और डॉक्टर के सामने जब मैं भी जाता हूं तो मैं बेबस होकर जाता हूं, अल्लाह से दुआ करता हुआ जाता हूं, उम्मीद से जाता हूं कि ये मेरी बीमारी को, मेरी तकलीफ को दूर कर देगा। जब दांत का दर्द हो जाए तो हम डॉक्टर को नहीं, डेंटिस्ट को ढूंढ रहे होते हैं। आंख का दर्द हो तो आंख का डॉक्टर, कान का दर्द हो तो कान का डॉक्टर, इतने से चेहरे के ऊपर आधा दर्जन क्या 1 दर्जन डॉक्टर लगते हैं। स्किन पे रैश आ जाए तो डर्मेटोलॉजिस्ट, सर पे चोट लग जाए तो न्यूरोसर्जन या न्यूरोलॉजिस्ट, और हर तरह का डॉक्टर। तो ये मेरा और आपका प्यारा मुल्क पाकिस्तान, जहां हमारे माँ बाप पैदा हुए और उन्होंने कुर्बानियां दी, जो लोग हिजरत करके आए उन्होंने कुर्बानी दी, वो कैसे चंद लोग उसके फैसले कर सकते हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे वो शराफिया हो, चाहे वो जो भी हो, क्योंकि अगर उसका स्पेशलाइजेशन नहीं है। तो जैसे मैं उन सब से कहता हूं कि अपनी आंख को आप किसी को नहीं छेड़ने दोगे, क्योंकि आंख अगर स्पेशलिस्ट के अलावा कोई उसके साथ छेड़खानी करेगा तो अंधे हो जाओगे, कान के साथ कोई नॉन स्पेशलिस्ट छेड़खानी करेगा तो बहरे हो जाओगे। तो इसी तरीके से पाकिस्तान का इंजीनियर, पाकिस्तान का बाबा है पानी, पाकिस्तान का बाबा है बिजली, पाकिस्तान का बाबा है पेट्रोलियम, पाकिस्तान का बाबा है आईटी, पाकिस्तान का बाबा है एग्रीकल्चर। इन पॉलिसीज को SIFC अच्छा काम कर रही है, लेकिन जब भी मैं उनके DG से और उनसे मिलता हूं, मैं कहता हूं कि आपको स्पेशलिस्ट इनपुट बैटिंग करानी चाहिए अपनी हर पॉलिसी की। किससे? स्पेशलिस्ट, मुझसे नहीं। मैंने पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के अंदर वो जो रिसोर्स पूल है 2,75,000 इंजीनियर्स का वो जमा किया। ज़्यादातर जो प्रोग्राम किए वो इसी बुनियाद पर थे कि पाकिस्तान का इंजीनियर, पाकिस्तान का ये बेटा जो 16 जमातें पढ़ के निकलता है, फिर MS करता है, फिर कुछ PhD करते हैं, वो इतना काबिल और लायक हो जाए, इतना बावकार हो जाए, इतनी उसकी सेल्फ एस्टीम बढ़ जाए
اس کی سافٹ اسکلز اتنی اسٹرانگ ہو جائے کہ جب کوئی اس کے سامنے بیوروکریٹ آ کے بیٹھے تو ایسے ہی بے بس ہو کے بیٹھے جیسے میں اپنے ڈاکٹر کے سامنے بے بس ہو کے بیٹھتا. یہ ہمارا ٹارگیٹ تھا اور اس کے لیے سرٹیفکیشن بھی کرائے, اس کے لیے کورسز بھی کرائے, اس کے لیے سافٹ اسکل بھی کرائے. PEC کے وسائل, اللہ مسلمان کا ایمان ہے کہ آپ کی نیت اچھی ہوگی اور یہ برکت کا لفظ ہے. جب میں آیا جو پیسے تھے آج اس سے زیادہ پیسے PEC کے خزانے کے اندر ہیں. 13 ارب روپے PEC کے پاس پڑے ہوئے ہیں, 13 ارب روپے. لیکن میں نے کوئی نئی بلڈنگ نہیں شروع کی, پرانے پروجیکٹس کو مکمل کرا رہا ہوں کیونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ جس دن یہ جو ہم اپنے انجینئرز کو تگڑا کر دیں گے, ان کو ریلیونٹ کر دیں گے, ان کو بااختیار کر دیں گے. اور یہ جو بات ہو رہی تھی, اگر مجھے میں 13 تاریخ کو منڈے سے, کل فرائیڈے ہے, مجھے بتائیے, آپ بتائیے مجھے, میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر, ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ کے اندر کوئی نان ٹیکنیکل موجود ہے تو میں نہ صرف سخت ترین لیٹر لکھوں گا, اور اگر وہ نہیں تبدیل کیا تو آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اس ادارے کو کورٹ میں لے کے جاؤں گا اور رزلٹ حاصل کر کے دوں گا. جب منسٹری آف فائنانس نے, اچھا یہ کام آسان نہیں تھے لیکن اللہ نے میری تربیت کرائی, اللہ نے میری تربیت کرائی اور اللہ نے مجھے یہ حوصلہ دیا اور یہ عزت دی. 1150 اس ملک کے اندر پارلیمنٹیرین ہوتے ہیں, 1150, 104 سینیٹر, ہمارے وقت میں 342 MNA اور پھر 4 صوبائی. 5 سال میں سرکار کے ساتھ کام نہیں کرتا, پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتا ہوں. میں فرسٹ آیا آپ کا انجینئر, سیلف امپلائڈ انجینئر, جس کو کوئی باپ دادا سے کہتا, جو رات کو نوکری کر کے انجینئرنگ پڑھتا تھا, وہ فرسٹ آیا. سب سے زیادہ ٹیکس ہر سال 5 سال تک خزانے کے اندر ڈالا. اس نے مجھے طاقت دی کہ میں بات کرتا ہوں اسلام آباد میں, چھوٹا سا مفاد نہیں لے کے جاتا, مجھے کوئی پروجیکٹ نہیں چاہیے. اللہ نے مجھے اپنی مہربانی سے, اگر آپ لوگوں کی محبتیں دی ہیں, ایسے دوست دیے ہیں, یہ میری طاقت ہے. اللہ نے مجھے میرے بیٹے 3 واپس بھیج دیے امریکہ سے, وہ میرا سکسیشن پلان ہے, وہ میرے کاروبار کو دیکھتے ہیں, تو میرے سے کام لے لیجیے. میں نکلا ہوں بے انتہا امید کے ساتھ, اس یقین کے ساتھ کہ پاکستان کو اس کا انجینئر نہ صرف ترقی یافتہ بنا دے گا, نہ صرف یہ کہ اپنی زندگی کو وہ سہل بنا دے گا, اپنے نوجوان اپنا روزگار کما کے اپنے ماں باپ کا بھی حقوق ادا کرے گا اور اپنے خاندان کی بھی پرورش کرے گا. یہ بات یاد رکھیں کہ آپ انجینئر ہیں اور پاکستان کی ایک ہی ڈگری ہے, ایک ہی ڈگری, انجینئرنگ کی ڈگری. واشنگٹن ایکارڈ کے آپ سیکرٹری ہیں پاکستان, کچھ ابھی 6 سال کا آپ کو اس کے اندر وہ بھی ایکسٹینشن بھی مل گیا, تو آپ دنیا میں کہیں چلے جائیں گے, آپ معزز ہیں. لیکن پھر پاکستان کا کیا ہوگا؟ آپ کے ماں باپ جو پیچھے رہ جائیں گے, آپ کے جو بہن بھائی پیچھے رہ جائیں گے. تو میں بہت ہی درد مندی کے ساتھ آپ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے مفادات سے باہر نکلیں, علاقائی مسائل سے باہر نکلیں. آج گوگل کریں, ہوم ورک کریں, فیصلہ کریں کہ کون وہ شخص ہے جو خزانے کے اندر پیسے ڈالتا ہے, ہر سال ڈالتا ہے, فرسٹ آتا ہے. کون وہ شخص ہے جو خزانے میں سے 1 روپیہ نہیں نکالتا. اللہ نے مجھے رزق کی مہربانی کی ہے, میرے بچے پرائیویٹ سیکٹر میں کمپنی چلاتے ہیں اور اب اس عمر کے اندر بہت زیادہ نہ ابھی پھیل سکتا ہے نہ کھا سکتا ہے. تو آپ سے یہ امید لگاتا ہوں کہ آپ جو بزرگ یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی, نوجوان خاص طور سے, اپنا ہوم ورک کریں گے اور ہوم ورک کر کے اپنے ووٹ کی امانت کو, اپنے ووٹ یہ امانت ہے, اس کو ہلکا نہ لیجیے.
पहले ज़माने में वो बैलेट पेपर कोई ले जाता था, ये ना कीजिए। मैं कहता हूँ बुजुर्ग मेरी बात की गवाही देंगे, फैसला ऐसे कीजिए किसको वोट देना है। जैसे जब अपनी बेटी या बहन की हम शादी करते हैं, रिश्ते आते हैं, बाद का बेहतरीन दोस्त का बेटा जो आवारा हो उसका रिश्ता आएगा, तो हमारे दिल में उसकी मोहब्बत होती है, हमें उसका मुस्तकबिल अजीज होता है। पाकिस्तान मेरा भी मुल्क है, पाकिस्तान आपका भी मुल्क है। आपने ज्यादा लंबा यहाँ जीना है। मेरा भी यहाँ स्टेक्स है, मेरा मरना जीना पाकिस्तान पे है। मेरे पास एक साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, चेक कीजिए कौन है, कैनेडियन नेशनल है, फैमिली कनाडा के अंदर है। तो यहाँ से तो देखिए ये मुल्क को कौन सही करेगा? जिसको भागने की आसानी है वो करेगा। इस मुल्क को वो सही करेगा जिसका मरना, जिसका जीना, जिसका असास है, जिसका हर चीज। मैं आपके सामने खड़ा हूं, मैं इतना बड़ा टैक्स पेयर हूं, मेरा कोई दुनिया के अंदर अकाउंट नहीं है। पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, औलाद भी पाकिस्तान। और ये सारी चीजें इन बातों के साथ, और ये जिन दोस्तों ने ये ऑर्गेनाइज किया, जो जिस तरह से लाहौर ने हमेशा मुझे मोहब्बत दी। और मैं आपको ये बताता चलूं कि मैं पिछली दफा भी चारों सूबों के लिए जीता था, मुझे मैंडेट मिला था। 70% लोग नए थे, नासिर खलीली साहब उसमें गवर्निंग, ये आज नए मीर मसूद साहब, क्योंकि ये मेरे, इनको 50 साल से जानता हूँ, इनकी ईमानदारी की कसम खा सकता हूँ और इनकी मेहनत लगन की कसम खा सकता हूँ। तो मैंने एक एडवाइजर, ऑनरेडी एडवाइजर, कोई तनख्वाह नहीं, कोई बेनिफिट नहीं, तो जो मेरा प्लान था उस पर इन्होंने अमल किया। नौजवानों के सारे मामला इन्होंने लीड किए। और ये जो स्पेशलिस्ट इंजीनियर, जो नेस्पार्क का पावर हाउस जिस तरह से यहाँ बैठा हुआ है, रेलवे बैठा हुआ है, बासा बैठा हुआ है, प्राइवेट सेक्टर कंसल्ट, आपने मेरी ताकत बनना है। लड़ाई को मैं फ्रंट से लीड करूंगा। एक बात मैं, आपने शायद पहले भी किसी लीडर की ज़बानी सुनी हो कि शेरों की फौज का सरदार अगर गीदड़ होगा तो वो हार जाएगी, ठीक है ना? तो आपने सरदारी अगर मुझे सौंपी, और मेरे माजी को देख के कीजिए, इंजीनियर की जो शान है, इंजीनियर तो प्रोजेक्शन निकालता है, 69 ईयर्स इस मुल्क के अंदर। तो आपसे मैं ये उम्मीद करता हूँ, मैं वक्कास मखदूम साहब, फरमान साहब, नदीम खटक साहब और खास तौर से फरद खोंदर साहब ने आज तकरीर की, उनसे, बाकी दोस्तों से, कैसर वजीर साहब, अनम सत्तार साहब, मैं सारे दोस्तों को जिसका नाम रह गया हो उसके लिए भी, और आप लोगों ने जो मेरी पैगाम है, और मेरा जो पैगाम है, मेरी जो बात है, अगर आपने सुनी तो इसको अमानत की तरह आगे बढ़ाएं। अगर आपके दिल को छुई और गूगल करें, रिसर्च करें, सारे कैंडिडेट्स को बराबर में खड़ा करें और उनको इस एक ही पैमाने पे नापें। ना किसी के वतन पे जाएं, ना किसी की दौलत पे जाएं। पूछें कि तूने खजाने के अंदर क्या डाला है। और मेरे से भी रिकॉर्ड ने पिछले 32-33 साल मैं खजाने के अंदर डालता रहा। अल्लाह ने मुझे रिवॉर्ड दिया और आज इस मुल्क को तब्दील करने का बेहतरीन मौका है। ईरान के अंदर जब उनके ऊपर सैंक्शन लगे थे, एम्बार्गो लगा था, तो वो तो पास तेल भी था, डॉलर भी थे, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने इंडिजिनसली, लोकल, बाहर की दुनिया मदद करने को तैयार नहीं थी, उन्होंने अपने पांव पे खड़े हो गए। आज पाकिस्तान के पास डॉलर नहीं है और डॉलर हासिल करने के लिए आपको इंपोर्ट्स के ऊपर कम से कम करना पड़ेगा, इन्हिसार कम करना पड़ेगा और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना पड़ेगा और लोकल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जाना पड़ेगा। अपने इंजीनियर को सर का ताज बनाना पड़ेगा। जिस दिन ये हो गया, अभी मेरी बात शायद आपने सुनी हो, मैं कह रहा था हर इंजीनियर जो पीछे खड़े हुए हैं वो उनको मिला के हर एक के कंधे पे 1000 पाकिस्तानियों का बोझ है। 2.5 लाख इंजीनियर, 25 करोड़ पाकिस्तानी, प्यासे पाकिस्तानी,
पानी नहीं है, बारिश होती है तो सैलाब आ जाता है, हम उसको हार्नेस नहीं कर सके। हमने कोड बनाए, ग्रीन बिल्डिंग का कोड भी बनाया, उस पर अवार्ड भी मिला दुबई को। मैंने अपनी बातों को इसलिए नहीं बयान किया क्योंकि वो पोर्टल के ऊपर मौजूद है, आप जाके देख सकते हैं, रिपोर्ट कार्ड के अंदर भी मौजूद है, और इन्होंने भी बयान किया, बाकी दोस्तों ने भी। तो मुझे मेरी उम्मीद, मेरा यकीन पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में आपको यहाँ देख के बढ़ जाता है। मैं आखिरी सांस तक यहीं पे अपनी जद्दोजहद को जारी रखूंगा, और इंजीनियर्स को पाकिस्तान का मसीहा समझता हूँ, इंजीनियर्स को पाकिस्तान का निजात दहिंदा समझता हूँ, इंजीनियर्स को मैं हरावल दस्ता समझता हूँ। मैं सियासत भी रहा, वो मेरी फ्रेटर्निटी है, वो भी मेरी बरादरी है, लेकिन वो पाकिस्तान के निजात दहिंदा नहीं बन सके, ना उनकी वो सलाहियत थी, ना उनकी वो ट्रेनिंग थी। तो इंजीनियर अगर अपनी कमर को कसेंगे, मैं वो क़यादत फराहम करने को, वो लीडरशिप, और बिला खौफ, बिला लालच, जब अल्लाह आदमी को गनी कर देता है, जब मुझे सरकार से कुछ चाहिए नहीं, तो मैं इंशाअल्लाह आपका केस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के ऊपर दस्तदराजी की, 115 करोड़ रुपए का नोटिस दे दिया। हम मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेके गए। तो मैं दिफा करूँगा, अपने लिए करूँगा, अपनी आइंदा नस्लों के लिए, अपने बच्चों के लिए, लेकिन सीनियर्स भी रहनुमाई करें और लोगों को इस वोट के इस्तेमाल। आखिरी बात करता हूँ, 2,75,000 इस वक्त वैलिड वोटर है, पाकिस्तान के अंदर भी होगा, बाहर भी होगा, कई उसमें से रिटायर्ड घरों पे बैठे होंगे, 25 करोड़ लोग हैं। मैंने कहा हर एक के ऊपर 1000 लोगों का वजन है, हर इंजीनियर के कंधे पे, लेकिन इस 2,75,000 में से मेरा पिछले इलेक्शन के अंदर मैं 17,000 वोट लेके जीता था, और अल्लाह की मेहरबानी से मुझे हर सूबे ने सपोर्ट की थी, तो मैं ये बड़ा काम कर सका। पंजाब, लाहौर पाकिस्तान का दिल है, कराची, बड़े इस्लामाबाद, पिशावर, अगर आपने दयानतदारी, अमानतदारी, मेरे ट्रैक रिकॉर्ड, जो कुछ मैंने आपको बताया है, जो कुछ मैं कर चुका हूँ, उस पर एतमाद करके मुझे वोट दिया, तो मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह अगले 3 साल में मैं वो मोमेंटम जो जनरेट हो गया, जो हमने ट्रेन सेट कर दिया है, इन्होंने कहा कि हमने ट्रेन को पटरी पे चढ़ा दिया है, इस ट्रेन को हम मंजिल तक पहुंचाएंगे, और फिर जो हम आप जैसे दोस्त जो कि फील्ड के अंदर है, जो अपना अपना रोजगार कर रहे हैं, मैं भी अपने जैसे हम अपने माल की ज़कात निकालते हैं, ऐसे ही मैं तमाम इंजीनियर से कहूँगा कि सिर्फ थोड़ा सा वक्त, अपने वक्त की भी ज़कात निकालिए। जब आप निकालेंगे तो अल्लाह की मदद आएगी, और पाकिस्तान हरगिज़ हमेशा इस हाल में नहीं रहेगा। पाकिस्तान का इंजीनियर इसको गरीबी से निकालेगा, अपने तरक्की की मनाजिल तय कराएगा, इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान जिंदाबाद, बहुत लाहौर जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम एहसन अनवर है जी। मैं वैसे तो मैं नेस्पाक में मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ। ये नेस्पाक पाकिस्तान की लार्जेस्ट कंसल्टेंसी फर्म है, इसके अलावा दुनिया में इसकी एक हैसियत है, और ये मिडिल ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया में और इसका एक नाम है। मैं यहाँ पे पाकिस्तान डेवलपमेंट ग्रुप के प्लेटफॉर्म पे वाइस चेयरमैन पंजाब का इलेक्शन लड़ रहा हूँ। आज हमारे जो चेयरमैन हैं, जो कि पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के कैंडिडेट भी हैं अगले इलेक्शन के लिए, और वो इंकम्बेंट चेयरमैन भी हैं, तो वो भी कराची से आए हैं। और ये हमने एक बड़े शॉर्ट नोटिस पे एक फंक्शन किया, जिसमें हर सब डिसिप्लिन के इंजीनियर जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के रजिस्टर्ड इंजीनियर हैं, वो इस हमारे से उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस फंक्शन में। तो अल्लाह का बहुत शुक्र है कि ये बड़ा कामयाब फंक्शन रहा, और उसमें चेयरमैन साहब ने
اپنے جو پرفارمنس ہے پاکستان انجینئرنگ کونسل کی جو لاسٹ 3 ایئرس کی اس کے بارے میں بتایا، جس میں انہوں نے بڑے اچھے کام کیے ہیں. تو اس میں جو اچھے جو قابل ذکر جو کام ہے اس میں اسٹینڈرڈ بڈنگ ڈاکومنٹس کے لیے انہوں نے کوشش کر رہے ہیں، کمیٹیز بنائی ہیں، وہ اسٹینڈرڈائز کر رہے ہیں بڈنگ ڈاکومنٹس کو. ایک بڑی اچھی ایفرٹ ہے. پرائس ایڈجسٹمنٹ پہ کام ہو رہی ہے، اس فارمولے پہ اس پہ بھی انہوں نے کمیٹیز بڑی فعال کمیٹیز بنائی ہیں، اور یہ سارا کام انہوں نے کمیٹیز کے تھرو کیا، جس میں ینگ انجینئرس کے لیے بھی انہوں نے فائنل ایئر میں پروجیکٹس لانچ کیے ہیں جو کہ فائنینسڈ ہیں بائی PEC. اس کے علاوہ انٹرنشپ پیڈ ہیں، انٹیلیجنس اس میں انڈسٹری میں اکیڈیمیا میں انہوں نے انجینئرس کو بھیجا ہے یونیورسٹی کے بعد فارغ ہونے کے بعد، اور پیڈ ہیں، پیڈ PEC نے کیا ہے، اور انڈسٹری اور اکیڈیمیا میں ان کو ایکسپیرینس بھی دلوایا ہے. پیپر لیس انوائرمنٹ پہ کام کیا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ کام کیا ہے. انجینئرس کا جو اسٹرکچر ہے اس پہ بات چل رہی ہے. آپ کو پتہ ہے اس پہ کیونکہ گورنمنٹ کے انجینئرس بھی ہیں، پرائیویٹ بھی ہیں، تو وہ اس پہ کافی ان کے انرولز ہو گئے ہیں. پے اسٹرکچر کے اوپر بات کر رہے ہیں انجینئرس کا. ایک انجینئرس کی ترقیوں میں جو اس میں بڑے گریڈ ہیں، سینئر گریڈ ہیں، اس میں بھی ریپرزنٹیشن انجینئرس کی اس پہ کام ہو رہا ہے. اور جو انجینئر کیونکہ یہ دیکھیں ایک فورم ہے PEC کا، یہ اس کا ایک بڑا اگر یہ مسئلہ اپنا ایگزرٹ کرنا چاہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے، کیونکہ 60+ کی اس کی گورننگ باڈی ہے. اور آپ دیکھیں کہ یہ بلوچستان کے صوبے سے بڑی گورننگ باڈی ہے جو کہ ایک ریگولیٹر ہے. تو اس میں سارے ایمننٹ انجینئرز ہیں، کچھ الیکشن سے آتے ہیں اور کچھ نامینیشنز ہوتی ہیں. تو یہ مل کے سب بیٹھ کے پاکستان انجینئرنگ کونسل کے فیصلے کرتے ہیں. اس میں سارے بڑے کنٹریکٹر ہیں، لو لمٹ کنٹریکٹر ہیں، کنسلٹنٹ ہیں، پرائیویٹ کنسلٹنٹ ہیں، ہمارے نیسپا کی طرح گورنمنٹ کنسلٹنٹ ہیں، اور انڈسٹری ہے. انڈسٹری میں انجینئرس کام کر رہے ہیں، وہ لوگ بھی اس پہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. ان کو کمیٹیوں میں ڈالا گیا تاکہ ایک کراس فنکشنل قسم کی ان پٹ ہو اور اس کے بعد پالیسی کو فریم کیا جائے. میرا خیال ہے کہ یہ 3 سال کا ٹینیور نجیب صاحب جو کمپلیٹ کر رہے ہیں، اب اس میں کافی چیزیں آگے ان کی کوئی رہتی ہیں، کیونکہ 3 سال از ٹو شارٹ اے پیریڈ فار سچ بگ انیشیٹیوز اینڈ ڈیولپمنٹ اورینٹیڈ ٹاسک. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ نجیب ہارون صاحب کا جو پاکستان ڈیولپمنٹ گروپ ہے، اس کو سب انجینئرز، سب ڈسپلن 2.5 لاکھ انجینئر ہے اور پورے پاکستان میں ہے، وہ اس کو ووٹ دیں. آپ ٹرن اوور بڑھائیں، نکلیں اپنے گھروں سے. چھٹی کا دن ہوگا، اپنے دوستوں کو کہیں، اپنے حلقہ احباب میں کہیں، اور اس کو ایک کامیاب مہم بنائیں اور نجیب ہارون صاحب کے پینل پاکستان ڈیولپمنٹ گروپ کو الیکٹ کر کے اسے خدمت کا موقع دیں. شکریہ. اور میں پھر چیئرمین صاحب نجیب ہارون صاحب کو بھی دعوت دوں گا اس کے بعد کہ وہ آئیں، وہ اپنی کتاب بھی کریں گے، اور آپ لوگوں کو بھی ہم موقع دیں گے کہ جو آپ کے ذہن میں سوالات ہیں، جو کویسچنز ہیں، جو خدشات ہیں، وہ کھل کے بولے. انشاءاللہ ہم کھلے دل سے اس کا جواب دیں گے اور خندہ پیشانی سے آپ کو انشاءاللہ جواب دیں گے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.